जय जगन्नाथ स्टूडेंट स्वागत गरु भारती क्लासेस को म सागर स्टूडेंट नवम श्रेणी भूगोल वैर प्रथम अध्यायर प्रथम पाठ जार जाम हुन्छ भारत यहाँ आकार ओ अवस्थिति को अब मैले स्वागत गर्छु आपण म तपाईँ स्टुडेन्ट मन रकथम अध्याय आप्रति तिनोटी पाठ अस् सबुक कम्प्लिट द्वितीय अध्याय को जे तपाईँ स्टुडेन्ट प्रथम अध्याय प्रथम पाठ पाठले आमे कन पढि উপক্রম পড়া ভারতের অবস্থিত বিষয় পড়া এর আকার বিষয় পড়া ভারত এবং পৃথিবী বিষয়ে কিছু জাঁবা মহাদেশ জাঁবা মহাসগর জাঁবা দ্রাঘিমা রেখা বিষয় জাঁবা বহুত কিছু জিনিস জাঁবা তাপরে ভারতের পড়োশী দেশ মান মধ্যে কিছু জাঁবা তাপরে আমি কেন্দ্রশাসিত অঞ্চল অনেক রাজ্য ক্ষেত্রে অনেক সবু কিছি আমি এই বিষয় মধ্যে জাঁবা তবে স্টুডেন্ট চলতু উপক্রম সেকশন কু যা এপর্যন্ত আমি ভারত বিষয়ে কিনছে কে জাণিনে সবুন্তগত অ स्टूडेंट स्टुडेन्ट कहिरुचु स्टार्ट पूर्वहरू प्रत्येक दिन सकाल सतटा तिरिया सतटा तिरि दुईटी क्लासेस हुन्छ मे गोटे क्लास क्लासम्ब सन्ध्या सतटा तिरि गोटे क्लास कंटिन्यू क्लासेस कोचिंग लेवल कोचिङ भी बहुत बढिया पढाहो या फिर आपण आपनेोट चाहिए कलेक्शन करेंगे नोट्सपी मुझे होल्डर अच्छी किसी दिन पर आप नोट्स प्रोवाइड कर करदेवी किंतु आपण आप प्रत्येक दिन ये रेगुलर क्लासेस करेंगे तो जमी सरीज मा आप नोट प्रोवाइड्स कर प्रोवैड्स करदेवी जब पर्यटन चैनल को सब्सक्राइब करना को सर्वप्रथमें सब्सक्राइब करनी बेल आइकन को प्रेस करके अल् नोटिफिकेशन बटन को भी क्लिक करनी आपम थरपा भिज कर तो सर्वप्रमें

মানে মুপরি কি গোটে জায়গা কু আমি যাও সে জায়গাটা পুরা বিকশিত মানে ধনী শ্রেণীর জায়গাটে অটে তো সে অলমোস্ট ডেভলপড হয়েসারি সেই বিকশিত বলেপার কিন্তু যে দেশগুলো বিকাশ বিকশিত রাস্তায় যাও মানে ধনী শ্রেণী হওয়া চেষ্টা করছেন উচ্চ মানর দেশ হওয়া চেষ্টা জারি রক্ষি সে কে বিকাশশীল সেমতি একজাম্পল ভিতরে ইন্ডিয়া যাচ্ছি শ্রীলঙ্কা যাচ্ছি

ସେହିଭଳି ଭାବରେ ଆମ ଦେଶ ନାନାବିଧି ପ୍ରାକୃତିକ ବୈଚିତ୍ର୍ୟରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ କାରଣ ଏହାର ଜଳବାୟୁ ଜନବସତି ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ଥାଏ ଏଠି ଆପଣମାନେ ଜଳବାୟୁ ସବୁଠି ଅଲଗା ଦେଖିବାକୁ ପାଇବେ ଜନବସତି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଲଗା ଦେଖିବାକୁ ପାଇବେ ତେଣୁ ଆପଣମାନେ ଏଠି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ଜିନିଷ ଦେଖିବାକୁ ପାଇବେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ପ୍ରକୃତିର ବୈଚିତ୍ର୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ପାଇବେ ତେଣୁ ଭାରତକୁ ଏକ ଉପମହାଦେଶର ଆଖ୍ୟା ଦିଆଯାଇଛି उपमहादेश आउ महादेश महा भित्र फरक कन् स्टुडेन्ट महादेश अनेक गुडिए देश थाहा कहिलि महादेश भित्र अनेक गुड देश थाहा कि भारत सौसी देश नै किन ভাৰত গোটেই এমি কিয় দেশ অটে যি প্ৰত্যেক ৰাজ্যৰে চলনে অলগা আপোনাৰ যদি মুম্বাই যাব সেই ভাষা হিন্দী ৰব আপোন যদি যিবেন্নাই ভাষা তেলুগু ৰব আপোনাৰ যদি আন্ধ্ৰপ্ৰদেশ কুই গলে সেই ভাষা তামিল ৰব তেলুগু টাইপ্ৰ ৰবু জাগেৰে অলগা আপোনাৰ ওড়া কলাই আছো সেই ভাষা অলগা ক'লকতা কু যাওঁ সেই ভাষা অলগা গুজৰাটু যাওঁ সেই ভাষা অলগা পঞ্জাৱ কু যাওঁ সেই ভাষা অলগা গোটেই মহাদেশৰে মই ঠিক সেইয়া হৈ থাকে गोटे महादेश कहली आमेरिक जोटि अनेक प्रकार र देश चाली चलनी अलगा वेशभूषा अलगा भली भारत गोटे देश हुिस अलग अलग थाए सबु राज्य भिन्न भिन्न शैली र तेणुकरी भा भारत को गोटे उपमहादेश समस्तो चलनी अलगा समस्त कथा अलगा समस्त वेशभूषा अलगा ओके बुझे पाइला उपमहादेश कहीँक कुख्या दिगला को उपमहादेश ନେକ୍ସଟ ପଏଣ୍ଟକୁ ଯିବା ବିଭିନ୍ନତା ମଧ୍ୟରେ ଏକତା ବିଭିନ୍ନତା ମଧ୍ୟରେ ଏକତା ମାନେ କ'ଣ ସମସ୍ତେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ କିନ୍ତୁ ସେମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଏକତାଟା କ'ଣ ଆମେମାନେ ଭାରତୀୟ ଏହିଭଳି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ହୋଇକି ମଧ୍ୟ ସେମାନେ ଭାରତୀୟ କହୁଛନ୍ତି ଭାରତୀୟ ବୋଲି ବୁଝାଉଛନ୍ତି ତେଣୁକରି ଏହା ଆମର ଗୋଟିଏ ଅନ୍ୟତମ ବୈଶିଷ୍ଟ୍ୟ ରହିଲା ओके विभिन्नतामध्ये एकता एटा आपण बारंबार सर्ट क्वेश्चन पडूची इटा आम्ही अन्यतम वैशिष्ट्य मूल भूखंड सहित को दीपुंजक भारत गठित मूल भूखंड कोणता निजे भारत ओके okay. निजे भारत होळ भूख एटी जगा हल सरी मुझे okay. आम भारत मनचित्र आम्ही असन्मान करपर स्टूडेंट ओके हेभर आम भारत मनचित्र रला हँ कि नै भारत मनचित रह दुईटा दीपपुञ्ज एपटे र आडामान निकोबर द्वपपुञ्ञ्ज एकपटे एपटे र लाख्यापुज त यही आम भारतवर्ष गठित जामान रहबर द्वीपुञ्ज रहेछ बङ्गोपरे लाख्या दीपपुञ्ज रोज आरब सगर ओके ए पर्न्त कहाँ कि डाउ र पहिला कमेन्ट सेक्सन बता देन पढ् भारत एक उपमहादेखा दिन्छ कहीँकिटाको नोट बनैदि म आपणा बुझाइ सर्ट क्वश्चिन् आसु दुई मार्के आसु तिन मर्के क्विमा आसु उपमहादेश काहीँक एटि समस्तर वेशपोषा अलगा अटे समे डिफरेन्ट हु अलगाहक भित्र एकता अचिस प्रत्येक को जदि जुन आमे सबैठ अलगा अलगा वेशपोषाकि अलगा अलग्ग भाषा देखा भेसा भलिक भि चाहिँ देखेको पाइबा ओके okay, महादेश रे आमा देश महादेशले रे त्यो अछि तन तेणुकरी अब दे आख्या कोन उपमहादेश भारत अवस्थिति विषय पॉइंट रे जानिबा स्टुडेन्ट लोकेशन अफ इंडिया अवस्थिति माने मोकेसन भारत र लोकेसन विषय जानिबा भारत उत्तर गोलार्ध रे एवं एशिया महादेश रे दक्षिण अंश रे अवस्थित कोठी उत्तर केतर गोलर्धे एसिया महादेश र दक्षिण देखंतु एटा हला पृथ्वी ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧ ମାନେ ଏଇଟା ହେଲା ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧ ଏଇଟା ହେଲା ଦକ୍ଷିଣ ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧ ତ ଭାରତ କେଉଁ ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧରେ ଅବସ୍ଥିତ ସାର୍ ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧରେ ଅବସ୍ଥିତ କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧ ରହିଲା ସେଥିରେ ଗୋଟିଏ ଏସିଆ ମହାଦେଶ ରହିଛି ନା ନାହିଁ ଏସିଆ ମହାଦେଶଟାକୁ ଯଦି ଆମେ ଦୁଇ ଭାଗ କରିଦେବା ତା'ର ଦକ୍ଷିଣ ଭାଗରେ ରହୁଛି ଭାରତ କ'ଣ କହିଲି ଭଲରେ ବୁଝିପାଇଲ ଆମର ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧରେ ରହିଲା ଭାରତ କିନ୍ତୁ ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧରେ ଯେହେତୁ ଏସିଆ ରହିଲା ତେଣୁକରି ଆମେ ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧରେ ଆସିଲେ ହେରି କିନ୍ତୁ ଏସିଆ ମହାଦେଶର ଦକ୍ଷିଣ ଭାଗରେ ଆମେ ରହିଗଲେ କ'ଣ କହିଲି ଏସିଆ ମହାଦେଶର ଦକ୍ଷିଣ ଭାଗରେ ଆମେ ରହିଗଲେ ବୁଝିଗଲା ପିଲାମାନେ ଭାରତର ମୂଳ ଭୂଖଣ୍ଡ ଆଠ ଡିଗ୍ରୀ ଚାରି ମିନିଟ ଉତ୍ତର ଏବଂ ସଇଁତିରିଶ ଡିଗ୍ରୀ ଛଅ ମିନିଟ୍ ଉତ୍ତର ସମାକ୍ଷରେଖା ମଧ୍ୟରେ ଅଠଷଠି ଡିଗ୍ରୀ ସାତ ମିନିଟ୍ ପୂର୍ବ

ମୂଳ ଭୂଖଣ୍ଡର ଆଠ ଡିଗ୍ରୀ ଚାରି ମିନିଟ୍ ଉତ୍ତର ଦିଗରେ ସଇଁତିରିଶ ଡିଗ୍ରୀ ଛଅ ମିନିଟ୍ ଉତ୍ତର ସମାକ୍ଷରେଖା ମଧ୍ୟରେ ଅଠଷଠି ଡିଗ୍ରୀ ସାତ ମିନିଟ୍ ପୂର୍ବରେ ସତାନବେ ଡିଗ୍ରୀ ପଚିଶ ମିନିଟ୍ ପୂର୍ବ ଦ୍ରାଘିମା ମଧ୍ୟରେ ରହିଅଛି କିଏ ଭାରତର ମୂଳ ଭୂଖଣ୍ଡ ଦେନ୍ ଅଠରଶହ ଅଣସ୍ତରି ମସିହାରେ ସୁଏଜ୍ କେନାଲ ଖୋଲିବା ପରେ ଭାରତ ଓ ୟୁରୋପ ମଧ୍ୟରେ ଦୂରତା ସାତ ହଜାର କିଲୋମିଟର ହ୍ରାସ ପାଇଯାଇଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି କ'ଣ ହେଉଥିଲା ভারত আুরোপ পর্যন্ত পঁচা গোটে বঙ্কা রাস্তা বুলিকি রাস্তা যাওয়া পড়ু থা কিন্তু যেতবে সুয়েজ ক্যানেল হয়ে গেল ভারত আরও ইউরোপ মধ্যে সেতু গোটে স্টেস্ট পাথ আসল মানে গোটে ছোট রাস্তা আসিগুলো ডাইরেক্ট রাস্তা আসগাল যা ফলে পূর্ব রাস্তা ঠার সাত হাজার কিলোমিটর রাস্তা কমিযাই

କେତେ କିଲୋମିଟର ହ୍ରାସ କରିଦେଇଛି ନା ସାତ ହଜାର କିଲୋମିଟର ବୁଝିଗଲା ପିଲାମାନେ ଭାରତ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରେ ସ୍ଥଳପଥ ଦ୍ଵାରା ପ୍ରାଚୀନ ରେଶମ ମାର୍ଗ ସିଲ୍କ ରୋଡ଼ ସହିତ ସଂଯୁକ୍ତ ହୋଇଥିଲା ଆଉଥର ମାନେ ରଖନ୍ତୁ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରେ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଦିଗ କେଉଁଟା ଉତ୍ତର ଦିଗ ହେଲା ଏଇଟା ପଶ୍ଚିମ ଦିଗ ହେଲା ଏଇଟା ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଦିଗ ମାନେ ଏଇ ରାଇଟ୍ଟା ଓକେ ସ୍ଥଳପଥ ଦ୍ଵାରା ପ୍ରାଚୀନ ରେଶମ ମାର୍ଗ ସହ ସଂଯୁକ୍ତ ହୋଇଛି ରେଶମ ମାର୍ଗ ସହିତ କେମିତି ଆମେ ସଂଯୁକ୍ତ ହୋଇଛେ ନା ସ୍ଥଳପଥ ଦ୍ୱାରା କେଉଁ ପଥ ଦ୍ୱାରା ନା ସ୍ଥଳପଥ ରୋଡ଼ୱେଜରେ ଆମେ ଯାଇଛେ ଆକାଶ ମାର୍ଗରେ ନୁହଁ କି ଜଳପଥ ମାର୍ଗରେ ନୁହଁ ସ୍ଥଳପଥ ମାର୍ଗରେ ଆମେ ରେଶମ ମାର୍ଗ ସହିତ କ'ଣ ହେଇଛେ ସଂଯୁକ୍ତ ହୋଇଛେ ନେକ୍ସଟ ପଢ଼ିବା ଭାରତ ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧର କ୍ରାନ୍ତୀୟ ଓ ଉପକ୍ରାନ୍ତୀୟ ମଣ୍ଡଳରେ ଅବସ୍ଥିତ ଉତ୍ତର ଗୋଲାର୍ଦ୍ଧର କେଉଁଠି କ୍ରାନ୍ତୀୟ ଓ ଉପକ୍ରାନ୍ତୀୟ ମଣ୍ଡଳରେ ଅବସ୍ଥିତ କର୍କଟ କ୍ରାନ୍ତି ଆମ ଦେଶର ମଧ୍ୟଭାଗ ଦେଇ କଳ୍ପନା କରାଯାଇଛି କ'ଣ କହିଲି कर्कटक्रान्ति आम देश र मध्यभाभई दे कल्पना गरिदि कर भारत मनचित् एमि बनैवा एमि बनैले भारत मनचितको सर्ट्रे बनैदेउँ पहिले क्षमा गरे यी आम कहिपार কর্কট ক্রাটি আমার দেশকে এমতি ভাগ করি যাই আপনারা জাঁড় রক্ষা উচিত এটি আঠটা কি নটা রাজ্য কর্কট ক্রাান্তি ক্রস করি যাইছি ওকে আপটা পর্টিলার্লি মিড ওয়েজরে ভারতের মানে ভারতক ঠিক মছি কি না ভাগ করি যাচ্ছি তো কেউ ক্রাান্তি রেখাখণ্ডটি ক্রস করি যাই না কর্কট ক্রাান্তি রেখাখণ্ড আমি তবে স্টুডেন্ট এই দুইটা জিনিস মনে রাখবো বারম্বার আপনার কবুবে সর্ট কোশ্চিনে পড়েছে সমাক্ষ রক্ষার বিস্তৃতটা কে না আঠ ডিগ্রি মিনিট উত্তর অক্ষাংশ সৈত্রিশ ডিগ্রি ছ

चाहिँ रु पचास हजार कु क्रस ओके आम एस हजार सब्सक्राइबर पर्यन्त पहचिसारिछे नेक्स्ट टाइम आमे आपे भिडियो बनैब्ने आपणको भल कि आगको पचास हजार सब्सक्राइबरे पहुँच ओके रहिलि थ्याङ्क यू सो मच जति पर्नु सब्सक्राइब गरिना सब्सक्राइब गरिनबे अन्य शेयर करके जन भिडियो के कमेन्ट सेक्सन जय जगन्नाथ रह्याङ्क यू सो मच ऑल स्टूडेंट